आप पीछे आ जाए, आप पीछे आ जाए, थोड़ा साइड पर हो। थोड़ा माइक मोबाइल नीचे करें भाई। हेलो, ये मसला हल करें। पहले इसमें यह था कि जो प्रिंटर थे वो बहुत ज़्यादा पुराने थे, प्रिंटिंग सूबा जल रहा है और वो इस्लामाबाद में आग लगाने के तरफ है कि इस्लामाबाद को किस तरह हम जला सकते हैं। हमारे चीफ एडिटर ऑफ द प्रोविंस असेंबली फ्लोर पे खड़े होकर कहते हैं कि मैं असला खरीदूंगा, मैं बारूद खरीदूंगा, मैं ये खरीदूंगा और इस्लामाबाद पर हमला करूंगा। तो अगर आप इस्लामाबाद पर हमलावर होंगे तो किस पे होंगे? अपने खुदा न खासा फौज पे, रेंजर्स पे और पुलिस पे। वहाँ पर और कौन खड़े हैं? क्या वफाकी वज़रा खड़े हैं? क्या सियासी जमातों के नुमाइंदगान खड़े हैं? तो आप तो ये कह रहे हैं कि मैं इनके ऊपर हमलावर होऊंगा। मैं समझता हूँ कि वफाकी हुकूमत को भी और IG पेशावर को भी, हमारे KP उसके भी इस चीज़ की पहले इंक्वायरी करनी चाहिए कि अगर पिछले धरने में या जुलूस में आंसू गैस के शेल इस्तेमाल हुए हैं तो वो कहाँ से आए हैं? आम शहरी आंसू गैस के शेल नहीं खरीद सकता। तो हमें ये भी देखना है कि क्या ये सरकारी आंसू गैस के शेल अपनी वफाक के खिलाफ इस्तेमाल हुए या कहीं अक्रॉस द बॉर्डर से आए हैं, क्योंकि कोई भी आम बाजार में अगर हम जाएं तो आंसू गैस के शेल और चीज़ें नहीं मिल सकती हैं। लिहाजा हमारी पूरी कोशिश है कि इस सूबे में अमन हो, इंतशार ना हो, इस सूबे में जो है दोबारा, क्योंकि आज भी अगर आप देखें तो आपके पास यहाँ पर कोई इन्वेस्टमेंट करने नहीं आता, क्योंकि अगर अमन नहीं होगा तो कोई इन्वेस्टमेंट नहीं, इतना नज़दीकी रिश्तेदार भी नहीं। बात यह है कि पहले भी इन्होंने, पहली बात है कि इनकी कौन सी फ्रेंचाइज अथेंटिक है, कौन सा बंदा इनका जो है जो जिसको आप कह सकते हैं। बात ये होती है कि उधर उनके जो इस वक्त के चेयरमैन हैं हमारे बैरिस्टर साहब गौर साहब या असद कैसर साहब हैं या हमारे उमर यूब साहब हैं, वो तो G6 के चौक पे खड़े होते हैं कि हमें मौलाना फजल रहमान मिस कॉल दिया और हम उनके पाँव पड़े और अपना जो है हमारा मसीहा है। इधर उनके सूबाई सदर मौलाना फजल रहमान को गालियाँ निकालते हैं। पहले फैसला कर ले कि मौलाना फजल रहमान के जो घुटने पकड़ते हैं, मौलाना फजल रहमान के जो पाँव पड़ते हैं, जो समझते हैं कि मौलाना फजल रहमान हमारा सियासी मसीहा है, हमें यहाँ से आज़ाद कराएगा, जो मौलाना को मौलाना नहीं कहना चाहते थे आज उसके पीछे नमाज़ें पढ़ रहे हैं, तो ये आपकी नमाज़ें कबूल हो रही हैं कि नहीं ये भी पता नहीं है। और दूसरी बात ये है, पहले फैसला कर लें कि उन्होंने करना क्या है। दूसरी बात ये है, बात वो शख्स करे जिसके पास कोई मतलब है कि जुर्रत की बात भी हो। पिछली दफ़ा भी तो ऐलान किया था ना कि मैं बानी चेयरमैन को अगर आज़ाद करा के यहाँ से नहीं गया तो मैं D चौक से वापस घर नहीं जाऊँगा। तो बुशरा बीबी बानी चेयरमैन बन गई, बुशरा बीबी को लेके गए वो साहब, तो बानी चेयरमैन तो वो बन गई गालिबन। और इतने तगड़े भी नहीं, जो 2 बोतल शराब के साथ पूरे हाईवे पे दौड़ रहा हो तो बानी चेयरमैन कैसे आज़ाद करे? नहीं मैं इतना, लेकिन मैं समझता हूँ कि अभी तक कोई ऐसे मज़ाकरात इस वक्त तक कुछ नहीं हो रहे। मज़ाकरात की वो कोशिश कर रहे हैं लेकिन मांग वो NRO है, नाम मज़ाकरात दे रहे हैं, लेकिन वही लोग जो चीख रहे थे NRO आज खुद वो NRO मांग रहे हैं। NRO तो मिलना नहीं है। तो पॉलिटिकल लोग, हम तो पहले भी कहा था, आप डायलॉग करो, कहा था हम तो किसी को साथ हाथ नहीं मिलाना चाहते, गले नहीं मिलना चाहते, ये नहीं करना चाहते। आज वो कह रहे हैं कि नहीं हम मज़ाकरात करना चाहते हैं। तो पहले अपने आपस में जाके फैसला करें उन्हें क्या करना है, और ये फैसला जो है हुकूमत ने और उनके इत्तेहादी जमातों ने करना है। अभी तक हमारे पास कोई ऐसी हुकूमत ने हमें अप्रोच नहीं किया कि PTI मज़ाकरात करना चाहती है। खुरम में जो तकरीबन 12 अक्टूबर से चुनाव मुकम्मल सील है, हैसियत गवर्नर आप इसके लिए क्या इक़दाम उठाएंगे? देखिए मैं भी जिरगा लेके गया था और तमाम पॉलिटिकल पार्टीज तकरीबन हमारे साथ गई थी। मुझसे एक दिन पहले क्योंकि CM साहब को ख्याल आया कि गवर्नर साहब जा रहे हैं तो वो भी चले गए थे। तो उधर चीफ सेक्रेटरी साहब ने ऐलान किया था कि ये मेरे इख्तियार में और मैं रोड खोलने जा रहा हूँ। लेकिन मैं चीफ सेक्रेटरी साहब को आपके तवज्जो से याद दिलाना चाहता हूँ कि आप तकरीबन 30 तारीख को वहाँ पर गए थे और आज कौन सी तारीख हो गई और आज तक रोड नहीं खुला। रोड की जो सिचुएशन है सबसे गंभीर है। रोड खुलेगा, वहाँ पर खुराक नहीं जा रही, वहाँ पर फ्यूल नहीं जा रहा, वहाँ पर दवाइयाँ नहीं जा रही, वहाँ पर बहुत सी ऐसी चीज़ें, रोड कनेक्टिविटी नहीं हो रही, ज़ख्मी दवाइयाँ नहीं जा रही, ज़ख्मी ट्रांसपोर्ट नहीं हो रहे, बहुत सी चीज़ें हैं। मैंने भी इस्लामाबाद में फेडरल गवर्नमेंट से भी इसके ऊपर बात की है
لیکن زیادہ چیز یہ ہے کہ مسئلہ یہ ہے کہ سندھ میں اگر موبائل فون چوری ہوتا ہے یا سائیکل چوری ہوتی ہے موٹر سائیکل چوری ہوتی ہے تو میڈیا والے کہتے ہیں وزیر اعلیٰ سندھ کدھر ہے. کبھی تو آپ نے نہیں کہا کہ وہاں پہ فیڈرل حکومت کدھر ہے, گورنر کدھر ہے. اور جب یہاں پر بات آتی ہے آپ کہتے ہیں فیڈرل حکومت کدھر ہے, گورنر کدھر ہے. یہاں پہ تو وزیر اعلیٰ کو یاد نہیں کرتا. ایک اگر یہاں پر جو کی سچویشن ہے وہاں پر تو چلو موٹر سائیکل اور سائیکل پہ کہتے ہیں, یہاں پر تو لوگوں خدا معافی دے آج ہمارے پولیس کے نوجوان لاشیں اٹھا رہے ہیں. آج ہمیں صوبائی حکومت کو چاہیے 18ویں ترمیم کے بعد لا اینڈ آرڈر کا سنبھالنا صوبائی حکومت کی ذمہ داری ہے. ہم کہتے ہیں اگر آپ صوبائی حکومت کو لا اینڈ آرڈر کے لیے اگر وفاقی سپورٹ چاہیے, ان کو اگر جیسے سندھ میں رینجرز ہے, بلوچستان میں انہوں نے فوج اور ایف سی منگائی ہے, ان کو بھی چاہیے تو ڈیفینیٹلی میں ذمہ داری لیتا ہوں کہ وفاق ان کو ڈیفینیٹلی سپورٹ کرے گی. لیکن اس طریقے سے اپنے صوبے کو اپنے لوگوں کو ملیٹنٹس کے حوالے کر کے اور خاموش بیٹھنا اور کبوتر کی طرح آنکھیں بند کرنا, یہ اس مسئلے کا حل ہے. 18ویں ترمیم اگر آپ پڑھ لیں اس کے بعد صوبائی حکومت کی ذمہ داری ہے. صوبے میں چیف سیکرٹری آف دی پروونس وزیر اعلیٰ صاحب ہوتے ہیں. لا اینڈ آرڈر کنٹرول کرنا صوبائی حکومت کی ذمہ داری ہے. تمام جو چیزیں ہیں اگر وہ 18 امینڈمنٹ کو پڑھ لیں تو سب کچھ پتہ چل جائے گا ذمہ داری کس کی ہے. ہاں اگر وہ سمجھتے ہیں کہ ہم کنٹرول نہیں کر سکتے اور ہمیں وفاق کی ضرورت ہے تو وفاق ڈیفینیٹلی سپورٹ کرے. سر دینی مدارس کے حوالے سے مولانا فضل الرحمان صاحب صدر پاکستان سے گلہ کرتے نظر آ رہے ہیں, تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ حکومت اپنے کیے گئے وعدوں سے پیچھے ہٹ رہی ہے؟ مولانا صاحب کے پاس ہمارا لو ہیٹ افیئر چلتا رہتا ہے, انشاءاللہ مسئلہ حل ہو حلقہ آپ کا آبائی حلقہ ہے, اس حلقے سے آپ الیکشن لڑتے رہتے ہیں. اس حلقے میں اس وقت گیس اور بجلی کی غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ کا بہت زیادہ مسئلہ چل رہا ہے, جس سے گھریلو صارفین بھی اور کاروباری صارفین بھی جو ہے وہ سخت پریشان ہیں, اور ان کا مطالبہ ہے کہ گورنر صاحب جو ہے وہ اس مسئلے کو حل کرنے کے لیے کوئی کردار ادا کرے. تو آپ اس حوالے سے کیا کہیں گے اور اس مسئلے کے حل کے لیے کیا کردار ادا کریں گے؟ دیکھیں گیس کے حوالے سے پچھلے وزٹ میں جب میں آیا تھا, ہم نے یہاں پر کیونکہ پریشر کے حوالے سے مجھے گیس کے افسران نے کہا کہ اگر ہمیں 5 TBS اور مل جائیں تو ہم مسئلے کا حل ہو سکتا ہے. وہ 5 TBS ہم نے پرووائڈ کر لیے ہیں. کل میں نے صبح ان کو میٹنگ پہ بلایا ہوا ہے, اس کو دیکھتے ہیں کہ وہ سارے جو ہے انرجائز ہو گئے نہیں ہو گئے. جہاں تک لوڈ شیڈنگ ہے اس کی ہماری پشاور میں ان کے GM کے ساتھ اور MD کے ساتھ بھی ملاقات کر رہے ہیں. لوڈ شیڈنگ ہماری کوشش ہے کہ کم از کم ہو. میں یہ نہیں کہوں گا کہ میں اگر لوڈ شیڈنگ نہیں ہوگی تو میں اسلام آباد کو سوئچ آف کر دوں گا. لوڈ شیڈنگ بجلی کی ہو تو ہمارے CM صاحب نے ذمہ داری لی تھی آپ کے سامنے کہ میں جا رہا ہوں تربیلا, آج تک وہ تربیلا نہیں پہنچ سکے سوئچ آف کرنے کے لیے. ایک منٹ صبر کریں, میرا سوال جواب بھی سنیں نا. وہ یہاں سے جاتے ہوئے ڈی خان گرڈ کا سوئچ آن کر گئے ہیں, تربیلا کا سوئچ آف کرنا تھا. تو یہ ایسے جو ہے اعلانات سے یا دھمکی کی چیزیں نہیں ہوتی ہیں. میں بالکل جاؤں گا, میں وابڈے سے بات کروں کہ میں نے سمجھا کہ ہمارے چیف سیکرٹری صاحب نے ذمہ داری لی تھی اور بڑی بہترین پریس کانفرنس ہمارے وزیر کے ساتھ بھی کی تھی, لغاری صاحب کے ساتھ کی تھی, اور ساتھ میں جو ہے ہمارے محسن نقوی صاحب بھی بیٹھے ہوئے تھے, اور تینوں نے کی تھی. تو میں سمجھے مسئلہ یہ حل کر لیں گے, لیکن مسئلہ حل نہیں ہوا. اس کو میں بالکل سیاست کی نظر نہیں کروں گا. میں وابڈا کے ساتھ میٹنگ کروں گا, اس حوالے سے ڈیفینیٹلی کریں گے اور مسئلے کا حل کریں گے. تو سوال یہ کہ وزیر اعلیٰ صاحب کہتے ہیں گورنر صاحب ٹائی پینٹ گھومتے ہیں, فارغ ہیں, اور مولانا سے بھی فارغ ہیں, اس کو کیا کہنا چاہیے؟ جہاں تک وزیر اعلیٰ صاحب کو میری فکر ہے وہ فکر نہ کریں. خود ہی منہ پکڑ کے CM گورنر ہاؤس آیا تھا, میں تو نہیں بلا رہا. ان کو اگر ہے تو میں بھی, اگر ان کو چاہیے ٹائی سوٹ تو میں ان کو تھوڑا سا دے دیتا ہوں, 1-2 میں بھی دیتا ہوں اپنی کلیکشن سے.